बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। देसी उगाओ देसी खाओ, अपनी खेती आप उगाओ। ग्रो ऑर्गेनिक ईट ऑर्गेनिक। बादशाह सब्जियां व फल सालन बना जनाब टमाटर। शक्ल सूरत लाल लाल गोल गोल छोटे छोटे बड़े बड़े और हमारे खानों की ज़रूरत, इनके बगैर खाना अधूरा और सलाद की प्लेट का बनाओ सजाओ भी अधूरा है। दुनिया भर में टमाटरों की 7500 अक़साम हैं। टमाटर मुतदिल दर्जा हरारत में खूब फलता फूलता है। ये 32 डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर और 10 डिग्री सेंटीग्रेड से नीचे से ही परवरिश पाता है। टमाटरों को गमलों में, क्रेट में या क्यारियों में आसानी से उगाया जाता है। उगाने का वक्त फरवरी, मार्च, अप्रैल और सितंबर, अक्टूबर है। बीज से उगाते हैं। पनीरी बनाकर उगाना ठीक रहता है। टमाटर के पौधे 8 फीट तक बढ़ते हैं, तो ये जब 1 फीट के करीब हो जाएं तो उनको सहारे की ज़रूरत होती है, क्योंकि फल लगने से शाखें झुक जाती हैं। और सहारा के लिए आप बांस या किसी छड़ी का इस्तेमाल कर सकते हैं जो आपके पास मौजूद हो। उसको ज़मीन में गाड़ कर पौधे को उसके साथ बांध दें और ज़्यादा मजबूती से नहीं बांधना। नई टहनियाँ जो ज़मीन के करीब से निकलती हैं उनको हटाते रहा करें। टमाटर का पौधा पानी को पसंद करता है। इसके अलावा जड़ी बूटियाँ भी तल्फ़ करते रहें। जैसे ही वो ज़मीन से सर उठाएं उनका सर कुचल दें, जड़ से निकाल कर बाहर फेंकें। पौधा जब फूलों पर हो तो पानी कम दें, वरना फूल गिर जाएंगे। पौधों को पानी देना वो अलग से बता चुका हूँ, वो वीडियो देख लें। ज़मीन अगर अच्छी तैयार करेंगे तो बाद में पौधे पर मसाइल कम होंगे। बुनियाद अगर अच्छी होगी तो इमारत भी अच्छी होगी। पुरानी गोबर की खाद, पत्तों की गली सड़ी खाद या किचन वेस्ट से मिट्टी को अच्छे से तैयार करें। लेकिन हमने ये बात ना समझी तो फिर हमें क्या मसाइल आ सकते हैं, उन पर बात करते हैं। क्योंकि हम कहते हैं कि प्यारे अल्लाह पाक कुछ करें, लेकिन जो काम अल्लाह के प्यारे बंदों ने करने वो अगर वो ठीक से नहीं करेंगे तो मसाइल होंगे। किसी भी पौधे की परवरिश के लिए कुदरती खादों का इस्तेमाल किया जाता है। ये खादें गोबर की पुरानी खाद, पत्तों की गली सड़ी खाद, किचन वेस्ट और बारिश के पानी से हासिल होती हैं। पौधा सेहतमंद, पत्ते सरसब्ज होते हैं, लेकिन जब फल लगता है तो डंडी से दूसरी तरफ से काला होकर अंदर की जानिब पिचक जाता है। इसको एंड रॉट या ब्लॉसम रॉट कहते हैं। इसकी बहुत सी वजूहात हो सकती हैं, तो जिनके पौधे पर यह मसला हो उनको कहा जाता है कि कैल्शियम की कमी है। अंडे और केले के छिलके का पाउडर बनाकर पौधे को दें, लेकिन उनकी देखा देखी बाकी भी वो काम शुरू कर देते हैं। तो उनके लिए ये बात बताता चलूँ कि हर किसी की बीमारी एक नहीं होती, उसकी वजूहात अलग अलग हो सकती हैं। आपको इसलिए कहा जाता है कि तफसील बयान किया करें और शहर का नाम भी बताएं। इसका मकसद कि आपके पौधे की बीमारी की असल वजह जानना है। अगर आप अधूरी बात डॉक्टर को बताएंगे तो वो भी आपको गलत दवाई देगा और फिर गल बध सकती है। तो ये बीमारी कैल्शियम की कमी की वजह से होती है। अब पहली बात कि अगर पौधा हरा भरा है, सिर्फ फल ख़राब हो रहा है, तो इसका मतलब है फल को कैल्शियम नहीं मिल रहा, जबकि कैल्शियम पौधे के पत्तों और तने में मौजूद है, तो फल तक नहीं पहुंच रहा। फल तक ना पहुंचने की वजूहात अलग अलग हो सकती हैं। कि ये रुकावट कहाँ है ये जानना ज़रूरी है। सिर्फ ये नहीं कि उसे सर दर्द में इस गोली से आराम आ गया तो मैं भी वो गोली खा लूँ। मुझे सर दर्द शायद पानी की कमी की वजह से हो। तो पानी की कमी, जो पानी हम देते हैं तो वो कैल्शियम को ऐसे अपने अंदर हल करेगा जैसे नमक पानी में हल होता है। कम मिकदार से या ज़्यादा मिकदार से कैल्शियम पत्तों और टहनियों में ही रहता है और वो हरे भरे रहते हैं, फल को नहीं मिलता। दूसरी वजह, अगर पौधा सेहतमंद नहीं तो ज़मीन में इसकी कमी हो सकती है। तीसरी वजह कि खादों का बेजा इस्तेमाल, क्योंकि खादों में भी लड़ाई होती है और जो खाद ज़मीन में ज़्यादा मिकदार में होगी वो ऊपर जाएगी, बाकी कमज़ोर मिकदार वाली खादें ज़मीन में ही रहेंगी।
تو ہر مسئلے کا حل انڈے اور کیلے کے چھلکے نہیں ہوں گے، بلکہ ہر چیز کا صحیح مقدار میں صحیح وقت میں استعمال کرنا مسئلے کا حل ہوتا ہے۔ تو اپنے پودے کے مسئلے کی اصل وجہ جان کے چلیں گے تو آپ کو پریشانی نہیں ہوگی۔ تو جب آپ زمین کی تیاری کریں، اسی وقت کیلے اور انڈوں کے چھلکوں کا پاؤڈر 4 چمچ مٹی میں شامل کر لیں، تاکہ سب کھادیں اپنے اپنے حساب سے پودے کو ملتی رہیں اور پودا اچھا گرو کرے۔ یہ مسائل ٹماٹر کے علاوہ باقی پودوں کے ساتھ بھی ہو سکتے ہیں، تو یہ جنرل فارمولہ سب کے لیے ہے۔ کچھ اور مسئلے اور ان کی وجوہات: بلاسم ڈراپ، درجہ حرارت میں کمی بیشی، حشرات یا پانی کی کمی یا نائٹروجن کی کمی، پولینیشن کا نہ ہونا، اس وجہ سے پھول گرتے ہیں۔ فروٹ کریک، زیادہ گرمی کی وجہ سے یا گرم دنوں میں پودے پیاسے رہتے ہیں، اس وجہ سے فروٹ کریکنگ ہوتی ہے۔ لیف رول یا کرل، پتوں کا مڑنا، ایک وجہ زیادہ گرمی، گیلی مٹی یا پروننگ کی زیادتی۔ مٹی کو ہچا ہونا چاہیے کہ فالتو پانی جذب ہو جائے اور صرف نمی رہے۔ ارلی بلائٹ، یہ فنگس کی ایک قسم ہے جس سے پتے ایسے ہو جاتے ہیں اور یہ مٹی میں ہوتی ہے۔ اس کا علاج: اگر ایک بار یہ پودوں میں ہو تو اگلے سیزن میں وہ سبزی اس مٹی میں نہ لگائیں، اس کی جگہ تبدیل کر دیں۔ سیپٹوریا لیف اسپاٹ، یہ بھی فنگس کی ایک قسم ہے جو پتوں پہ لگتی ہے، پانی دیتے وقت جو نہلاتے ہیں اس وجہ سے ایسا ہوتا ہے۔ فیوسیریم وِلٹ، یہ بھی فنگس کی ایک قسم ہے اور پودے کی ویسکولر سسٹم پر حملہ آور ہوتی ہے، جیسے انسانی جسم کی شریانیں ہوتی ہیں۔ اگر یہ مسئلہ آپ کے پودے کے ساتھ ہو تو آپ اگلے موسم میں اس مٹی میں وہ پودا نہ لگائیں، اس پودے کی جگہ تبدیل کریں یا مٹی بدلیں اگر آپ گملے میں یا کریٹ میں اگا رہے ہیں تو۔ ورٹیسیلیم وِلٹ، یہ فنگس بھی مٹی میں ہوتی ہے اور جڑوں سے ہوتی ہوئی پودے میں پھیلتی ہے پانی کے ذریعے، تو اس کا حل بھی مٹی بدلنا یا جگہ بدلنا ہے۔ اگر یہ اسی پودے کے ساتھ مسئلہ ہے تو اگلے سیزن میں اس مٹی میں وہ والا پودا دوبارہ نہ لگائیں۔ وائرل ڈیزیزز، یہ وائرس اس وقت پھیلتا ہے جب پودے سٹریس کا شکار ہوتے ہیں۔ گرم موسم اور کمزور مٹی اس کی وجہ ہوتی ہے۔ نیم آئل والا سپرے کا استعمال اور قدرتی کھادوں کا استعمال بہتر رہتا ہے۔ پاؤڈری ملڈیو، یہ ایک عام سی بیماری ہے، ہوا کی کمی اور ہوا میں نمی کی زیادتی سے ہوتا ہے۔ پودے ایسے لگائیں کہ ہوا کراس ہو، مناسب فاصلہ ہو اور نیم والا سپرے استعمال کریں۔ یہ کچھ بگز، کٹ وارمز، کولوراڈو پوٹیٹو بیٹل، سٹنگ بگز، اسپائڈر مائٹس، ہارن وارمز، ان سب کا علاج نیم والا سپرے ہے۔ اگر ہم نے مٹی کو اچھے سے سمجھ کے تیار کر لیا تو ہم ان سب مسائل سے کافی حد تک بچ سکتے ہیں، لیکن اگر مٹی کی تیاری میں کمی بیشی ہوئی تو ہمیں ان مسائل کا سامنا ہوگا۔ اب پوری کوشش کی کہ آپ کو زیادہ سے زیادہ تفصیل سے ایک ایک بات بتائی جائے اور آپ کی باغبانی کو آسان کیا جائے۔ کوئی سوال ہو تو اسی پوسٹ پر پوچھا کریں جہاں یہ پوسٹ شیئر کی جاتی ہے، تاکہ آپ کو جواب دینے میں آسانی ہو۔ ٹماٹر کے استعمال جلد کے لیے مفید ہے، کینسر سے بچاؤ کا ذریعہ ہے، اینٹی آکسیڈنٹ ہے، ہڈیوں کو مضبوط بناتے ہیں، دل کے لیے مفید ہے، وٹامن بی اس میں ہے، بالوں کے لیے اچھا ہے، بیج نکال کر استعمال کرنے سے گردے میں پتھری کے چانس کم ہیں، آنکھوں کے لیے بہترین ہے، شوگر لیول کنٹرول رہتا ہے، زیادہ استعمال نقصان دہ ہو سکتا ہے، تو ہر چیز کا درمیانہ استعمال ہی ٹھیک رہتا ہے، اور یہ فائدے مند تب ہی ہوگا جب قدرتی کھادوں کے استعمال سے اگائیں گے۔ بازار سے کیمیکل والے ٹماٹر ویسے بھی اتنے صحت مند نہیں ہیں۔ اللہ حافظ۔